बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे आफाक सन सीरीज़ मुताला इस्लाम जमात अव्वल। सबक नंबर 3, अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम। अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम। बच्चों, सबक नंबर 1 और सबक नंबर 2 की वीडियोस जो है वो हमारे इस YouTube चैनल पे पड़ी हुई हैं, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। सबसे पहले हम इस सबक की रीडिंग करेंगे और उसके बाद हम इसकी जो मश्क है वो भी एक ही वीडियो में करेंगे, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स की तरफ से, बहुत सारे लोगों की तरफ से ये बात आ रही थी कि मुख्तलिफ वीडियोज़ में जो है फिर वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए हम कोशिश करेंगे कि आपका सबक नंबर 3 एक ही वीडियो में हो। तो सबसे पहले बच्चों हम इस सबक की रीडिंग करते हैं, ठीक है। अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम। तो बच्चों, इस सबक में अल्लाह ताला के आप लोगों को 25 अस्माए हुस्ना पढ़ाए जाएंगे और इन 25 अस्माए हुस्ना को आप लोग जो है अच्छी तरह पढ़ भी लेंगे और इनको ज़ुबानी आप लोग याद करने की कोशिश करेंगे और इनका जो तर्जुमा है वो भी आप लोग याद करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। अल्लाह ताला के बहुत से प्यारे प्यारे नाम हैं। अल्लाह ताला के बहुत से प्यारे प्यारे नाम हैं। इनको अस्माए हुस्ना कहते हैं। इनको अस्माए हुस्ना कहते हैं। आप इससे पहले 4 अस्माए हुस्ना केजी जमात में सीख चुके हैं। अब मज़ीद 25 नाम याद करें। अस्सलामो सलामती वाला। अस्सलामो सलामती वाला। अस्सलामो सलामती वाला। अल-मुअमिनो ईमान देने वाला। अल-मुअमिनो ईमान देने वाला। अल-मुअमिनो ईमान देने वाला। अल-मुहैमिनो निगहबान। अल-मुहैमिनो निगहबान। अल-मुहैमिनो निगहबान। अल-अज़ीज़ो सब पर गालिब। अल-अज़ीज़ो सब पर गालिब। अल-जब्बारो ज़बरदस्त। अल-जब्बारो ज़बरदस्त। अल-मुतकब्बिरो पाकी और बुजुर्गी वाला। अल-मुतकब्बिरो पाकी और बुजुर्गी वाला। अल-खालिको पैदा करने वाला। अल-खालिको पैदा करने वाला। अल-बारियो जान डालने वाला। अल-बारियो जान डालने वाला। अल-मुसव्विरो सूरत देने वाला। अल-मुसव्विरो सूरत देने वाला। अल-गफ्फारो मुआफ़ करने वाला। अल-गफ्फारो मुआफ़ करने वाला। अल-गफ्फारो मुआफ़ करने वाला। बच्चों, अल्लाह ताला का क्या आप जानते हैं? अल्लाह ताला का ज़ाती नाम अल्लाह है। अल्लाह ताला का ज़ाती नाम अल्लाह है। अल्लाह ताला का ज़ाती नाम अल्लाह है। ये आप लोगों का सफ़ा नंबर 7। ये अब हम सफ़ा नंबर 8 पढ़ेंगे। अल-क़हारो काबू में रखने वाला। अल-क़हारो काबू में रखने वाला। अर्रज़्ज़ाक़ो रोज़ी देने वाला। अर्रज़्ज़ाक़ो रोज़ी देने वाला। अल-वहाबो सब कुछ अता करने वाला। अल-वहाबो
سب کچھ عطا کرنے والا، الفتاح کھولنے والا، الفتاح کھولنے والا، العلیم علم والا، العلیم علم والا، القابض روزی تنگ کرنے والا، القابض روزی تنگ کرنے والا، الباسط روزی کشادہ کرنے والا، الباسط روزی کشادہ کرنے والا، الخافض پست کر دینے والا، الخافض پست کر دینے والا، الرافع بلند کرنے والا، الرافع بلند کرنے والا، المعز عزت دینے والا، المعز عزت دینے والا، السمیع سننے والا، السمیع سننے والا، البصیر دیکھنے والا، البصیر دیکھنے والا، الحکم حکم دینے والا، الحکم حکم دینے والا، العدل انصاف کرنے والا، العدل انصاف کرنے والا، اللطیف لطف و کرم کرنے والا، اللطیف لطف و کرم کرنے والا۔ تو یہ بچوں آپ لوگوں کا صفحہ نمبر 7 اور 8 ہو چکا ہے۔ اب ہم اس سبق کی مشق کریں گے۔ صفحہ نمبر 9 سرگرمی، اس میں تفہیم، اللہ تعالیٰ کے ناموں کو ان کے درست معنی سے ملائیں۔ جیسے یہ سرکل ہے، اس سرکل کو اس کا جو معنی ہے اس سے آپ نے ملانا ہے۔ الوہاب سب کچھ عطا کرنے والا، الوہاب سب کچھ عطا کرنے والا، الرزاق رزق دینے والا، الرزاق رزق دینے والا، الفتاح کھولنے والا، الفتاح کھولنے والا، المصور صورت دینے والا، المصور صورت دینے والا، الغفار معاف کرنے والا، الغفار معاف کرنے والا۔ یہ سوال نمبر 1 ہو گیا ہے۔ سوال نمبر 2 بھی آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ نقطے ملا کر اسماء حسنہ کو مکمل کریں۔ ان نقطوں کے اوپر آپ نے پینسل پھیرنی ہے اور آپ نے اسماء حسنہ کو مکمل کرنا ہے۔ اس طرح سے پینسل رکھنی ہے اور اس طرح سے آپ لوگ اس کو کریں گے۔ ہم پینسل کو تھوڑا سا موٹا کر لیتے ہیں۔ با رے او، آپ لوگوں نے کیونکہ میرے پاس چونکہ ہم کمپیوٹر پہ بنا رہے ہیں تو آپ لوگوں نے اس کو اپنی بک کے اوپر، اپنی کتاب کے اوپر اس طرح سے آپ لوگوں نے اس کے اوپر ان ڈاٹس کو ملانا ہے۔ پہلا ورڈ کیا ہے؟ البارئو، کیا بنا؟ البارئو۔ اگلا ورڈ ہے المصورو۔ اس ورڈ کو آپ لوگ خود سے پریکٹس کریں گے، اس کے اوپر پینسل پھرائیں گے اور اس کو پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ المصورو، الرزاق، العلیم، البارئ، المصور، الرزاق، العلیم۔ تو یہ اس طرح سے آپ لوگوں نے سبق نمبر 3 جو ہے وہ پڑھا اور اس کی مشق بھی آپ لوگوں نے مکمل کر لی۔